धुंध का राज मोटरवे M4 शाहकोट ता अब्दुल हकीम और फैजपुर ता जड़ावाला इंटरचेंज तक बंद। शोरकोट ता गोजरा तक धुंध के बाद मोटरवे को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। आम इंतखाबात नजदीक, मुलाकातें तेज। नून लीगी उम्मीदवार NA100 राना सनाउल्लाह के हल्के के तूफानी दौरे। चक 4 राम दिवाली में चौधरी अफजल के डेरे पर जलसा। पार्टी मंशूर और हल्के के मसाइल पर गुफ्तगू की। अमीनपुर बाईपास 6 चक में चौधरी कमर मंसूर गिल ने राना सनाउल्लाह की हिमायत का ऐलान कर दिया। फैसलाबाद के हल्का PP 118 से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मलिक रजाक की इंतखाबी मुहिम जारी। आजमाबाद में जलसा। मलिक रजाक का कारकुनान से खिताब, बोले नवाज शरीफ दोबारा मुल्क को तरक्की की राह पर डालेंगे। फैसलाबाद के हल्के NA 101 से लीगी उम्मीदवार मियां इरफान मन्नान की इंतखाबी मुहिम तेज। मियां इरफान मन्नान का पीपल्स कॉलोनी नंबर 1 में जलसे से खिताब, कहा हल्के की तरक्की और खिदमत के लिए जिद्दोजहद करते रहेंगे। पाकिस्तान का इस्तेहकाम नवाज शरीफ के साथ जुड़ा है। आम इंतखाबात के लिए पंजाब पुलिस के 18,418 एहलकार तलब। फैसलाबाद को पंजाब कांस्टेबलरी से 394 और पेट्रोलिंग पुलिस से 462 एहलकार मिलेंगे। स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट से 593 और ट्रैफिक पुलिस से 435 एहलकार फैसलाबाद को मिलेंगे। आम इंतखाबात में सिक्योरिटी के हवाले से अहम मीटिंग। CPO मोहम्मद अली जिया ने इलेक्शन की सिक्योरिटी पर शुरका को हिदायत जारी की। उन्होंने बताया कि हसास पोलिंग स्टेशन की CCTV कैमरों से मॉनिटरिंग होगी। हंगामा आराई के रिकॉर्ड याफ्ता अफराद से श्योरिटी बॉन्ड्स दिए जाएंगे। DPO जंग राशिद हिदायत ने इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक से आगाह कर दिया। असलहा नुमाइश, हवाई फायरिंग और नफरत अंगेज मवाद की तशहीर पर फौरी एक्शन का हुक्म दे दिया गया। मुल्क भर में आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल। इलेक्शन कमीशन ने डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग और रिटर्निंग अफसरान को मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल के इख्तियारात तफवीज कर दिए। इख्तियारात सिर्फ इलेक्शन के नताइज के ऐलान तक होंगे। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद अब्दुल्ला नैयर शेख का इलेक्शन इंतजामात और पोलिंग स्टेशन का जायजा लेने के लिए गवर्नमेंट MC हाई स्कूल इस्लाम नगर का दौरा। कमरों की हालत और दीगर सहूलियात का जायजा लिया गया। पोलिंग स्टाफ के लिए साजगार माहौल यकीनी बनाने की हिदायत। उधर झंग में आम इंतखाबात के सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर की ज़ेर सदारत इजलास। पोलिंग स्टेशन की मरहलावार स्क्रीनिंग की हिदायत। DRO अब्दुल्ला खुर्रम नियाजी कहते हैं कि साफ शफाफ इंतखाबात हुकूमत की तरजीह है। जंग के सूबाई हल्का PP 126 में सड़कें टूट फूट का शिकार। हल्के में इलाके में सीवरेज के भी मसाइल। मुस्लिम लीग नून से मेहर असलम भरवाना और आजाद उम्मीदवार मेहर नवाज भरवाना में टाकरा होगा। TLP जमात इस्लामी पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार भी मैदान में हैं। फैसलाबाद लीगी उम्मीदवार ख्वाजा मोहम्मद रिजवान की हिमायतियों का सिलसिला जारी। PP 117 की यूनियन काउंसिल 130 के चेयरमैन मलिक लतीफ का पैनल समेत ख्वाजा मोहम्मद रिजवान की हिमायत का ऐलान। फैसलाबाद में आम इंतखाबात के हवाले से गहमा गहमी। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार PP 111 मियां अशफाक हुसैन का भाई वाला में जलसा, बोले हमेशा जमहूरियत को तरजीह दी है। बिलावल भुट्टो के विजन पर अवामी खिदमत करेंगे। NA 103 से राना मुबशर अली खान और PP 118 से मलिक जुल्फिकार अली का जलसा। राना मुबशर अली खान ने पार्टी तराने पर जयालों के हमरा रक्स किया। उम्मीदवार वोट और सपोर्ट हासिल करने के लिए कोशिश। उम्मीदवार PP 108 राना आफ्ताब अहमद खान की चक 76 में कॉर्नर मीटिंग। अहले इलाका की बड़ी तादाद का हिमायत का ऐलान। राना आफ्ताब का कहना था कि भरपूर इज्जत देने पर हल्के की अवाम का मशकूर हूं। उधर PP 115 में आजाद उम्मीदवार शेख शाहिद जावेद की रैली। कारकुनों की बड़ी तादाद शरीक हुई। शेख शाहिद जावेद कहते हैं वोटर्स 8 फरवरी को शटल कॉक का निशान याद रखें। मुल्क के बेहतर मुस्तकबिल के लिए शटल कॉक पर मोहर लगाएं।
تانیہ والا کے حلقہ NA97 میں استحکام پاکستان پارٹی کے نامزد امیدوار ہمایوں اختر خان کی بھرپور انتخابی مہم، علاقہ بھر میں کارنر میٹنگز اور جلسے، ہرمین ہونڈا سینٹر تانیہ والا کے مالک حاجی ابو بکر اور ورکر سے ملاقات، چک 596 پل جان محمد آمد، محمد طارق کچی، خالد کچی کی ملاقات، علاقہ معززین کا حمایت کا اعلان، چک 595 اور 97 میں کارنر میٹنگز، ہمایوں اختر سکندر جتوئی کا بھرپور استقبال۔ PP 123 جھنگ میں مولانا مسرور نواز کی انتخابی مہم، محلہ حق نواز شہید میں دعوت پر کارنر میٹنگز کی، ملک کھوکر چشتی اور شیخ برادری نے حمایت کا اعلان کر دیا، چودھری فیصل، چودھری علی، ملک بلال اور سمیت دیگر نے ووٹ اور سپورٹ کا اعلان کیا، محلہ پرانی عیدگاہ، محلہ بڈھے والا میں بھی کارنر میٹنگ، کچا ریلوے روڈ جھنگ سٹی میں بھی ووٹرز نے اعتماد کا اظہار کیا، مولانا مسرور نواز نے کہا کہ الیکشن جیت کر علاقے کے دیرینہ مسائل حل کریں گے۔ توبہ ٹیک سنگھ کے حلقہ NA105 گوجرا سے قومی اسمبلی کے امیدوار رؤف تتلہ کی انتخابی مہم، کسان اتحاد عوامی پارٹی کے چیئرمین کی دیہات میں انتخابی میٹنگز، کہتے ہیں کہ جیت کر کسانوں کے مسائل اولین بنیادوں پر حل کرواؤں گا۔ کمالیہ میں عام انتخابات کی گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی، NA107 سے لیگی امیدوار چودھری اسد الرحمان رملے کی بگائی والا آمد، آزاد امیدوار PP 123 چودھری شاہد اقبال گجر بھی ہمراہ تھے۔ شفاف انتخابات کے یقینی انعقاد کے لیے جھنگ میں موک پولنگ، الیکشن کمیشن نے الیکشن مینجمنٹ سسٹم کا تکنیکی جائزہ لیا، الیکشن سٹاف کو موبائل اپلیکیشن کے ذریعے رسائی فراہم کی گئی، ریٹرننگ افسران نے ڈمی نتائج سسٹم پر اپلوڈ کیے، موک پولنگ کامیابی سے مکمل کی گئی۔ الیکشن کمیشن نے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ ٹیموں کو اشتہاری مہم کا جائزہ لینے کی ہدایت، توبہ ٹیک سنگھ اور چنیوٹ میں ضلع انتظامیہ نے ممنوع تشہیری مواد اور امیدواروں کے مقررہ سائز سے بڑے پینافلیکسز اتار دیے، ادھر فیصل آباد میں امیدوار ضابطہ اخلاق کی دھجیاں اڑانے لگے، PP 106 سے آزاد امیدوار رائے احسن رضا نے انتخابی مہم کے لیے جہازی سائز پینافلیکسز لگوا دیے۔ فیصل آباد میں پروسیسنگ اور ڈائنگ کی 75% فیکٹریاں بند، کپڑے کی صنعت سے جڑے تاجر کہتے ہیں کہ لوگوں کی ترجیح اب کپڑا رہا ہی نہیں، 2 وقت کی روٹی کی فکر غریب اور متوسط طبقے کو لیے ہوئی ہے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کا ٹیکس کی مؤثر وصولی اور منی لانڈرنگ روکنے کے لیے اقدام، پراپرٹی کے کاروبار سے وابستہ افراد کا ڈیٹا جمع کرنے پر کام شروع، ڈویژن بھر میں جائیدادوں کے کاروبار سے وابستہ افراد کی فہرستیں تیار ہوں گی اور غیر رجسٹرڈ ڈیلروں کو ٹیکس نیٹ میں لانے رجسٹرڈ کیا جائے گا۔